सूरह मुल्क की आयत नंबर 10 में अल्लाह पाक फरमाते हैं वक़ालू लौ कुन्ना नस्मउ औ नाक़िलु मा कुन्ना फ़ी अस्हाबिस सईर के नाफरमान जहन्नुम में ये कहेंगे कि काश के हम सुन लेते और हम समझ लेते तो आज हम आग वालों में से ना होते। आयत मुबारका में अल्लाह ताला ने पहले सुनने का ज़िक्र फरमाया है कि नाफरमान ये कहेगा कि काश के मैं पहले सुन लेता। मुफस्सिर किराम ये फरमाते हैं कि सुनने का अमल हदायत का बहुत बड़ा ज़रिया है। यही वजह है कि कुरान पाक में 12 मरतबा जो है हम सुनने का तज़किरा पहले से देखते हैं। लिहाजा जो सुनेगा तो उसको समझने की तौफीक भी हो जाएगी। आज की उम्मत का मसला ये है कि वो ये कहते हैं कि हमने नहीं सुनना, अगर हम सुनेंगे तो हमें अमल करना पड़ेगा। जबकि जहन्नमियों की सबसे बड़ी हसरत क्या बताई जा रही है कि वो ये कह रहे हैं कि काश कि हम सुन लेते और नाकिलू। फिर उसके बाद अकल का ज़िक्र आया कि कोई ना कोई बात तो हमारी अकल में आती, कोई ना कोई बात तो हमारी समझ में आती। लिहाजा सुनने का अमल बहुत बड़ा अमल है। लिहाजा यहाँ पे मुफस्सिर किराम जो बहुत ही अहम नुक्ता कुरान पाक में 12 जगह बयान फरमाते हैं वो ये है कि अल्लाह ताला ने पिछले तमाम अंबिया को जो मौजज़ात दिए थे उनका ताल्लुक़ देखने के साथ था। लिहाजा समंदर फटता हुआ दिखाया गया, पहाड़ से ऊँटनी जो है वो पैदा होती हुई दिखाई गई, मुर्दे को ज़िंदा करके दिखाया गया। लेकिन अल्लाह ताला ने नबी अलैहिस्सलाम को जो मौजज़ा दिया है यानी कि कुरान, ये देखे जाने वाला नहीं बल्कि ये सुनाया जाने वाला मौजज़ा है। इल्मी मौजज़ा अल्लाह ताला ने नबी अलैहिस्सलाम को दिया है और इल्म जो है वो सुन के, देख के और समझ के हासिल किया जाता है। और इन तीनों ज़राए में से भी सबसे बड़ा ज़रिया जो इल्म हासिल करने का है वो सुनना है। लिहाजा आज अगर कोई उम्मती ये कहता है कि मैंने नहीं सुनना, मुझे अमल करना पड़ेगा, तो गोया कि वो अपने ही नबी के मौजज़े की हकीकत से इनकार कर रहा होता है। फिर इसी बात को मुफस्सिर किराम इंतहाई खूबसूरत अंदाज में यूँ भी समझाते हैं कि जब कुरान पाक का नुज़ूल हुआ था तो शयातीन और जिन्नात को आसमान पे जाने से रोक दिया गया था। वो आलम बाला की बातें अब नहीं सुन सकते थे। तो जब उन्होंने वहाँ पे पहरे देखे तो सबसे पहला जो उनका नुक्ता था वो ये था कि जाओ जाके ज़मीन में देखो कि क्या ऐसी तब्दीली आई है जिसकी वजह से आसमानी निज़ाम में ये तब्दीली आई है। लिहाजा उनको अल्लाह पाक ने दस्तरस दी थी कि वो मशरिक़ से मग़रिब तक लम्हों का सफ़र तय कर सकते थे। तो पूरी दुनिया को सर्च करने के बाद जब जिन्नात ने कुरान सुना नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, तो उन्होंने कहा कि ये कलाम, ये वो वजह है जिसकी वजह से हमें आसमानों पे जाने से जो है वो रोक दिया गया है। लिहाजा मुफस्सिर किराम ये फरमाते हैं कि जब इन शयातीन और जिन्नात को आसमानी दुनिया से रोक दिया गया, आलम बाला की बातें सुनने से रोक दिया गया, तो इन्होंने इंसानियत के ऊपर सबसे बड़ा हमला क्या किया है कि इन्होंने हमें कुरान सुनने से रोक दिया है। बल्कि अहले इल्म तो ये फरमाते हैं कि उन्होंने हमसे बदला लिया है इस बात का कि अगर हमें ऊपर की बातें सुनने से रोक दिया गया है तो तुम भी ऊपर से आने वाला कलाम जो है वो नहीं सुन सकते हो। लिहाजा आज हमारे कानों को और बहुत कुछ इतना ज़्यादा सुनाया जा रहा है, इतना ज़्यादा सुनाया जा रहा है और इतना कुछ हमारी आँखों को दिखाया जा रहा है कि आज हम वो नहीं सुन रहे जो कुरान कह रहा है, आज हम वो नहीं देख पा रहे जो कुरानी आयत में लिखा हुआ है। और अगर इन तमाम बातों को आज के हालात के मुताबिक अगर देखा जाए तो जितनी मौसीकी इस उम्मत को अब सुनाई जा रही है और जितना कुछ जो भी इंटरनेट के ज़रिए इस उम्मत को दिखाया जा रहा है, इसके बाद कितने लोग ऐसे हैं कि जिनके पास कुरान सुनने का टाइम नहीं है, कुरानी आयत को देखने का टाइम नहीं है। लिहाजा हमें और चीज़ों में इतना मशगूल कर दिया गया, इतना सुनाया गया, इतना दिखाया गया कि हम इस कलाम से दूर हो गए। इसलिए अहले इल्म ये फरमाते हैं कि हमें इस उम्मत को सुनाने के ऊपर लाना होगा, चाहिए थोड़ा सा सुने मगर ये सुने ज़रूर, क्योंकि सुनना जो है वो इंसान को लाज़म बात नफ़ा देता है। यही वजह है कि आयत मुबारका में भी नस्मऊ के बाद नाकिलू का लफ्ज़ आया है कि जब तुम सुनोगे तो फिर तुम्हें समझ मिलेगी। हदीस पाक का मफ़हूम बयान किया जाता है कि जो इंसान अल्लाह ताला की बात को सुनता है, अभी वो उस पर अमल नहीं करता, अभी इखलास की भी बात नहीं, अभी कबूलियत की भी बात नहीं है, लेकिन महज सुनने के अमल पे अल्लाह पाक उसकी ज़िंदगी के तमाम सगीरा गुनाहों को माफ़ फरमा देते हैं। लिहाजा ऐसी मजालिस जिनके अंदर कुरान सुनाया जाता है, वाज़ व नसीहत होती है, तो वहाँ पे सुनने का अमल भी जो है वो इतना मजबूत अमल है। लिहाजा अल्लाह ताला हमें सुनने वाला बना दे। हम अगर साथ साथ बाद मुफस्सिर किराम ये फरमाते हैं कि आयत मुबारका में जो मा कुन्ना लाया गया है ये भी बहुत गौर तलब बात है। ये नहीं कहा गया कि सुनेंगे समझेंगे तो उसके बाद यकीनी तौर पे हम लोग जहन्नुम की आग से बच जाएंगे, मगर कुन्ना का लफ्ज़ ला के ये कहा गया है कि सुनने और समझने के बाद जब तक हम इसके ऊपर अमल नहीं करेंगे उस वक्त तक जो है हमारा ये अमल अधूरा रह जाएगा। इसलिए कि कुन्ना का मतलब है कि अगर हम सुनते तो फिर हमें समझ मिलती तो
تو ہو سکتا ہے کہ ہم اس آگ سے آج بچ جاتے. تو گویا کنفرم بات نہیں کی گئی ہے، لیکن ایک پاسبلٹی شو کی گئی ہے کہ ہاں یہ عمل ایسا تھا، سننا اور سمجھنا، کہ اس کی وجہ سے انسان جہنم کی آگ سے بچ سکتا تھا. لہذا سننے اور سمجھنے کے بعد عمل کے اوپر جو ہے وہ بات بہرحال رکتی ضرور ہے، لیکن یہ ساتھ تسلی بھی دی جا رہی ہے کہ سننا اور اس کے بعد سمجھنا اللہ تعالیٰ ساتھ ساتھ عمل کی بھی توفیق دے دیتے ہیں. ہم یہ دیکھتے ہیں کہ کتنے صحابہ کرام ایسے ہیں جو صرف قرآن سننے سے جو ہے وہ ایمان لے کر آئے، اور پھر قرآن سننے سے وہی شخص گھبرائے کہ جسے قرآن کی عظمت کا احساس نہیں ہے، جو یہ سمجھتا ہے کہ یہ کتاب مجھے نہیں بدل سکتی ہے، یا اس کو یہ لگتا ہے کہ میرے گناہ جو ہیں وہ اس کتاب کی برکات سے بڑھ کر ہیں. تو وہ جو اپنی کتاب کے بارے میں شک میں ہوگا، اللہ کے کلام یا اللہ کی رحمت کے بارے میں شک میں ہوگا، وہ یہ کہے گا میں کیوں سنوں. لیکن جو انسان اس کتاب کو جانتا ہے، اپنے رب کی رحمت کو جانتا ہے، وہ یہ ضرور کہے گا نہیں میں سنتا ہوں، کم سے کم میں اللہ تعالیٰ کو ایک عمل کر کے تو دکھاؤں، تو اللہ پاک اس کے صدقے مجھے دوسرا عمل کرنے کی بھی توفیق نصیب فرما دیں گے. پھر آیت مبارکہ کے آخر میں جو کہا جا رہا ہے کہ ہم اصحاب السعیر میں سے نہ ہوتے، اگر ہم یہ کر لیتے تو ہم ان میں سے نہ ہوتے. اور پچھلی آیات میں ہم نے یہ پڑھا تھا کہ سعیر کی آگ میں جو ہے وہ شیاطین اور جنات جو ہے وہ ڈالے جائیں گے. تو گویا کہ یہ آیت مبارکہ ہمیں یہ کہہ رہی ہے کہ جو قرآن نہیں سنتے تھے، جنہوں نے اس کو سمجھنے کی کوشش نہیں کی، وہ جنات اور شیاطین جو ہیں وہ ایک آگ میں ڈالے جائیں گے. لہٰذا اگر انسان نے اس آگ سے اپنے آپ کو بچانا ہے تو پھر اس کو قرآن سننا ہوگا. پھر اگلی آیت مبارکہ میں اللہ پاک فرماتے ہیں فَاعْتَرَفُوا بِذَنبِهِمْ، لہٰذا وہ اعتراف کریں گے اپنے گناہوں کا. فَسُحْقًا لِأَصْحَابِ السَّعِيرِ، ایسے آگ والوں کے لیے بہت حسرت ہے. آیت مبارکہ میں اعترافو کا لفظ استعمال کیا گیا ہے جو کہ عرفہ سے ہے، اور عرفہ کا مطلب ہوتا ہے پہچان لینا، متعارف ہونا. تو گویا کہ اس دن انسان اپنے ہر گناہ کو پہچان لے گا. اور پھر کس گناہ کا ذکر کیا؟ ذم کا. ذم جیسے ہم نے پیچھے پڑھا تھا کہ جانور کی دم کو بھی کہا جاتا ہے، ایسا گناہ جس کا تعلق آپ کے ماضی کے ساتھ ہوتا ہے، جو آپ کی زندگی کا پچھتاوا ہوتا ہے. تو گویا اس دن انسان اپنے ہر اس گناہ کا اعتراف خود ہی کر لے گا جو اس کی ماضی کا بہت بڑا پچھتاوا تھا. اور بعض اہل علم میں یہ نقطہ بھی بیان فرما کہ اعترافوا بذنبہم سے مراد یہ ہے کہ اس کو اس کا ہر گناہ جو اس کے ماضی، اس کی زندگی سے تعلق رکھتا تھا، اس کو متعارف کروایا جائے گا. لہٰذا حدیث پاک کے مفہوم سے بھی یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ انسان کو بتایا جائے گا کہ تم دنیا میں یہ گناہ کر کے بھی ہے، یہ کمی کر کے بھی ہے، تمہاری فلاں رات کا گناہ یہ تھا، تمہارے فلاں دن کا گناہ یہ تھا. تو گویا کہ ایک ایک گناہ ایسا ہوگا جس سے انسان کو تعارف کروایا جائے گا. پھر آیت مبارکہ میں فَسُحْقًا کا لفظ لایا گیا ہے. سحق جو ہے اس کا ایک معنی ہوتا ہے فاصلہ ہونا، اور کھجور کے درخت کو بھی سحق کہا جاتا ہے. اس کی کیا وجہ ہوتی ہے؟ کیونکہ وہ زمین سے بہت دور اوپر کی طرف ہوتا ہے، زمین سے اس کا فاصلہ بہت زیادہ ہوتا ہے، اس لیے اس درخت کو بھی سحق کہا جاتا ہے. اور اس کا دوسرا معنی جو ہے وہ بدعا سے بھی کیا جاتا ہے. عربی زبان میں جب کسی کو بدعا دینی ہوتی ہے تو اس کے لیے سحقًا کا لفظ جو ہے وہ استعمال کیا جاتا ہے. اور پھر اس پر مزید یہ کہ اصحاب السعیر کا لفظ جو ہے وہ استعمال کیا گیا. اصحاب کا لفظ جو ہے یہ صحبت اور صحابی جس سے بنا ہے اسی سے لفظ اصحاب بھی بنا ہے. لہذا یہ لفظ تو بہت مثبت ہے، بہت خوبصورت ہے، نبی علیہ السلام کی صحبت میں بیٹھنے والے صحابی کہلائے. لیکن یہاں پہ لفظ بطور طنز استعمال کیا جا رہا ہے کہ کتنا بد نصیب ہے یہ انسان کہ جس نے ایسی آگ کی صحبت کو اختیار کیا، ایسی آگ کو اپنا ساتھی بنایا. لہٰذا آیت نمبر 6 سے لے کے 11 تک ایک مضمون چل رہا تھا، اور اس کا اختتام کس بات کے اوپر ہوا ہے کہ یہ بہت بڑا خسارہ ہے، یہ بہت بڑا نقصان ہے کہ انسان ایسی آگ میں چلا جائے. لہٰذا اللہ تعالیٰ کی ذات سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن کا ساتھی بنائے، ہمیں نیک لوگوں کی صحبت میں بیٹھنے والا بنائے، اور ایسی آگ کا ساتھی بننے سے بچائے. آمین یا رب العالمین.